नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिम अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे मुअज़्ज़ज़ सामाईन इकराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं अपने रब्बे कायनात से ये दुआ करती हूँ कि मेरे जितने भी सुनने वाले हैं, रब्बे कायनात सबको सेहतमंद, तंदुरुस्त और लंबी ज़िंदगियाँ अता फरमाए। हम सब की हर मुश्किलों, परेशानियों, तंग दस्तियों में मेरा रब्बे कायनात हमारी मदद अता फरमाए। हमें ज़हनी, रूहानी, जिस्मानी अज़ियतों, तकलीफ़ों, बीमारियों से निजात अता फरमाए। हमें ज़हनी और रूहानी सुकून अता फरमाए। हमें बीमार दुनिया से बचाकर बीमार मदीना बनाए। और जो हम सब के हक़ों में बेहतर है, मेरा रब्बे कायनात हमारे लिए वो अता फरमाए। और जो हमारे हक़ों में बेहतर नहीं, उसका ख्याल भी हम सब के दिलों से निकाल दे और हम सबको अपनी रज़ा पर राज़ी रहने वाला बना दे। आमीन सुमा आमीन। आज मैं आप लोगों को ऐसा वजीफ़ा बताऊंगी रब्बे कायनात के अस्माउल हुस्ना के, जो कि बहुत ही ज़्यादा पावरफुल और मुजर्रब वजीफ़ा है कि इस वजीफ़े को करने से आप अपनी ज़िंदगी के हालात बदलते, अपनी मुश्किलों को दूर होते, अपनी परेशानियों को ख़त्म होते रब्बे कायनात का मोजज़ा देखेंगे। जो कि कल तक दूसरों से मांग मांग कर अपना गुजारा कर रहे थे, शर्मिंदा हो रहे थे, आज वो इस वजीफ़ा के करने से खुद बांटते फिरेंगे। आप इतने बड़े बड़े इस रब्बे कायनात के अस्माउल हुस्ना के मोजज़े देखेंगे कि आपकी बड़ी से बड़ी हाजत, बड़ी से बड़ी मुश्किल, बड़ी से बड़ी परेशानी भी इस वजीफ़ा के करने से दूर हो जाएगी। अगर आप इस वजीफ़े को सुबह को करते हैं तो शाम तक रब्बे कायनात के मोजज़े देखेंगे, और अगर शाम को करते हैं तो सुबह के वक़्त आप इसकी करामात देखेंगे कि रब्बे कायनात आपको कहाँ कहाँ से अता कर फरमाएगा, कैसे कैसे आपके ज़िंदगी के मसले हल हो जाएंगे। आपको अंदाज़ा भी नहीं होगा कि सिर्फ पूरी ज़िंदगी में आप इस वजीफ़े को एक मर्तबा ही कर लेते हैं तो भी आपके लिए बहुत बेहतर है। दोबारा इस वजीफ़े को करने की आपको ज़रूरत पेश नहीं आएगी। आपने एक दिन के अंदर अंदर ही इसकी कमालात देखेंगे, आप माला माल हो जाएंगे। आपको सोच भी नहीं सकते कि कैसे कैसे रब्बे कायनात आपको अपने गैबी ख़जानों से अता फरमाएगा। आपकी अकल दंग रह जाएगी अगर आप पुख्ता यकीन और अच्छी नीयत रख के करेंगे। अगर आप इस वजीफ़े को दोबारा करना चाहें तो आपको एक हफ्ता छोड़कर इस वजीफ़े को कीजिएगा। अक्सर वजीफ़ों को मैं आप लोगों को बताती हूँ कि आप रोज़ाना भी कर सकते हैं, मगर ये ऐसा वजीफ़ा है कि आपको ज़िंदगी में एक दफ़ा ही करने की ज़रूरत आएगी, दोबारा आपको इस वजीफ़े को करने की ज़रूरत नहीं पेश आएगी। और अगर आप इस वजीफ़े को दोबारा किसी मसले, किसी परेशानी, किसी मुश्किल के लिए करना चाहें तो आप एक हफ्ते का गैप छोड़कर इस वजीफ़े को दोबारा कीजिएगा कि इसको दोबारा दूसरे तीसरे दिन नहीं कर सकते, एक हफ्ते के बाद ही आप इस वजीफ़े को दोबारा कर सकेंगे। ज़्यादा बेहतर है कि इस वजीफ़े को आप किसी भी दिन, किसी भी वक्त, किसी भी जगह बैठ के कर सकते हैं। ज़्यादा बेहतर है कि आप रात के वक्त इस वजीफ़े को कीजिए, इशा की नमाज से फारिग होकर, क्योंकि उस वक़्त आप सब कामों से फारिग हो जाते हैं, सब बिल्कुल आप फ्री होकर खामोशी के साथ, इत्मीनान के साथ, अपनी पूरी तवज्जो के साथ इस वजीफ़े को कीजिएगा। कि ये मत सोचिएगा कि हम इस वजीफ़े को कर तो रहे हैं तो रब्बे कायनात कैसे हमारी मुश्किलों को दूर करेगा, कैसी हमारे परेशानियों को दूर करेगा। ये उसके करने के काम है, वो रब है, वो हर चीज़ पर कादिर है, हर चीज़ पर कुदरत रखता है। उसके कुन कहने की देर है, फायाकून हो जाता है। रब्बे कायनात पर पुख्ता यकीन रख के कीजिएगा कि हमारे दिलों में थोड़ी सी भी ऐसी बात नहीं आनी चाहिए कि किस तरह होगा। ये शैतानी वसवसे होते हैं। जिस काम में हमें कामयाबी मिलने वाली होती है तो उसमें शैतान अपनी टांग ज़रूर अड़ाता है और हमारे दिलों में ऐसी बातें डालता है कि हमारे जहनों में ऐसे फतूर आ जाते हैं और हमारा काम रह जाता है। ऐसी कोई बात नहीं कि रब्बे कायनात को कोई भी हम इसम पढ़े, किसी भी वजीफ़े के तौर पर हम उनके इसम का वजीफ़ा करें या कोई कुरानी आयात को हम पढ़ते हैं तो हमारे मसले हल ना हो, ऐसी कोई बात नहीं। रब्बे कायनात हमारी दुआओं को सुनने वाला है। वो शैतान है, हमारे दिलों में ऐसी बातें डालता है तो हमारे काम नहीं होते। इसलिए पुख्ता यकीन रख के कीजिएगा रब्बे कायनात पर।
اور اچھی نیت رکھ کے کیجئے گا کہ رب کائنات قرآن پاک میں ارشاد فرماتا ہے انما الاعمال بالنیات، کہ جو عملوں کا دار و مدار ہوتا ہے وہ نیتوں پر ہوتا ہے۔ اگر ہماری نیت اچھی ہے تو ہمارا عمل بھی اچھا ہوتا ہے، اور اگر ہماری نیت ہی اچھی نہیں تو ہمارا عمل بھی اچھا نہیں ہوتا۔ اس لیے اچھی نیت رکھ کے کیجئے گا، پختہ یقین رکھ کے کیجئے گا۔ کہتے ہیں یقین کامل ہوتا ہے، پیر کامل نہیں ہوتا۔ اور 5 وقت کی نماز کی پابندی لازمی ہے۔ اگر ویڈیو اچھی لگے تو اس کو لائک ضرور کیجئے گا اور آگے بھی شیئر کر دیجئے گا، کیونکہ اگر ہماری وجہ سے کسی دوسرے کو اس سے فائدہ پہنچے تو ہمارے لیے صدقہ جاریہ بن جائے گا۔ اور میرے چینل کو سبسکرائب بھی کر دیجئے گا تاکہ میری اگلی ویڈیو آنے والی آپ تک پہنچ سکے۔ اور اگر آپ مجھ سے کسی مسئلے کے بارے میں استخارہ کروانا چاہتے ہو یا کسی کام کے لیے وظیفے کو پوچھنا چاہتے ہو تو ڈسکرپشن میں نمبر دیا ہوا ہے، تھم نیل پر نمبر دیا ہوا ہے، آپ ویڈیو پر چلتے ہوئے بھی دیکھ رہے ہیں، واٹس ایپ کا نمبر ہے، تو اس پر آپ رابطہ کر سکتے ہیں۔ جو میرے بھائی یا بزرگ مجھ سے رابطہ کرنے چاہتے ہوں تو وائس میسج میں مجھ سے اپنا مسئلہ بتا سکتے ہیں۔ اگر کوئی میری بہنیں یا مائیں مجھ سے رابطہ کرنا چاہتی ہوں تو واٹس ایپ پر وائس کال کر سکتی ہیں، کال کر کے مجھ سے بات کر سکتی ہیں۔ اور پوری ویڈیو کو دھیان سے توجہ کے ساتھ سن کے اس کو سمجھ کر وظیفے کو کیجئے گا، کہ بے دھیانی کے ساتھ ویڈیو کو چھوڑ کر جب ہم وظیفہ کرتے ہیں تو ہم سے بہت ساری باتیں رہ جاتی ہیں اور ہمیں سمجھ نہیں لگتی، تو ہم وظیفہ کرتے تو ہمیں کامیابی نہیں ہوتی۔ ہمارا جس مسئلے کے لیے ہم وہ وظیفہ کر رہے ہوتے ہیں وہ ہمارا مسئلہ حل نہیں ہوتا تو ہمیں محنت کرنے کا کیا فائدہ ہے۔ اس لیے چند منٹوں کی ویڈیو ہوتی ہے تو اس کو پورا دیکھ کر سن کر سمجھ کر وظیفے کو کیا کرے تاکہ کوئی بات رہ نہ جائے۔ اور اپنی طرف سے آپ نے نہ کسی لفظ میں کمی کرنی ہے نہ ہی اس کو بڑھا کر پڑھنا ہے۔ جتنی تعداد میں جس ترتیب سے میں آپ لوگوں کو بتاؤں اسی ترتیب سے آپ نے اسی تعداد کے ساتھ وظیفے کو کرنا ہے، تو رب کائنات ہماری انشاءاللہ العزیز ضرور مدد عطا فرمائے گا۔ یہ زندگی میں صرف آپ کو ایک مرتبہ ہی وظیفہ کرنے کی ضرورت پیش آئے گی، تو آپ اس کے کمالات دیکھیے گا کہ کیسے کیسے رب کائنات معجزے آپ کی زندگی میں فرمائے گا۔ تو رب کائنات سے دعا کرتے ہیں کہ اگر ہم وظیفہ کرنے لگے تو ہمارے اس وظیفے کو قبول و منظور عطا فرما کے جس مقصد کے لیے ہم کرنے لگے تو اس میں ہمیں کامیابیاں عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ سب سے پہلے ایک مرتبہ آپ نے درود پاک پڑھنا ہے، عشاء کی نماز کے فارغ ہو کر یا کسی بھی نماز کے ساتھ پڑھ سکتے ہیں، مگر بہتر ہے عشاء کی نماز کے ساتھ اس کو پڑھیے گا۔ ایک مرتبہ درود ابراہیمی پڑھنا ہے، یا جو دل آپ کا چاہے وہ درود پاک پڑھ لے۔ اس کے ساتھ ہی پورے وظیفے کو آپ نے ایک ہی مرتبہ کر کے اٹھنا ہے، خاموشی کے ساتھ، درمیان میں نہ کسی سے بات کرنی ہے اور نہ ہی آپ نے فون کو استعمال کرنا۔ خاموشی کے ساتھ توجہ کے ساتھ اس وظیفے کو کیجئے گا، پورا وظیفہ پڑھ کے اٹھیے گا۔ یہ زیادہ سے زیادہ 1 منٹ یا 1.5 منٹ کا وظیفہ ہے، آپ نے اس کو پورا کر کے اٹھنا ہے۔ ایک مرتبہ درود پاک پڑھا، اس کے ساتھ آپ نے حامیم لا ینصرون، حامیم لا ینصرون، اس کو آپ نے 7 مرتبہ پڑھنا ہے۔ یہ بہت ہی جو اب آپ کو میں بتانے لگی یہ بہت ہی کمال کا وظیفہ ہے۔ اس کو آپ نے، یہ ہے هو اللہ الرحیم، هو اللہ الرحیم، هو اللہ الرحیم، اس کو آپ نے 11 مرتبہ پڑھنا ہے۔ پھر اس کے ساتھ ہی آپ نے اللہ الصمد، اللہ الصمد، اللہ الصمد، اس کو آپ نے 21 مرتبہ پڑھنا ہے۔ سب سے پہلے ایک مرتبہ درود پاک پڑھا، ساتھ ہی آپ نے حامیم لا ینصرون 7 مرتبہ پڑھا، پھر آپ نے هو اللہ الرحیم 11 مرتبہ پڑھا، پھر آپ نے اللہ الصمد 21 مرتبہ پڑھا، ساتھ ہی آپ نے درود پاک پڑھا جو آپ نے پہلے درود پاک پڑھا تھا۔ پھر آپ نے دونوں ہاتھوں کو اٹھا کر دعا کرنی ہے، جس مقصد کے، جس کام، جس پریشانی کے لیے آپ نے اس وظیفے کو کیا ہے اس کے لیے دعا کر کے دونوں ہاتھوں پر آپ نے دم کرنا، پھونک مار کر اپنے منہ پر، سینے پر، سر پر آپ نے ہاتھ پھیر لینا ہے۔ تو رب کائنات ہماری مدد عطا فرمائے، اور میرے لیے بھی دعا کیجئے گا، انشاءاللہ رب کائنات ہماری مشکلوں کو حل فرمائے گا، آمین ثم آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔